अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज की वीडियो एक ऐसे राज के बारे में है जो शायद आपके दिल के बहुत करीब है। कभी आपने सोचा है कि दुरूद पाक सिर्फ जुबान से अदा होने वाले चंद अल्फाज नहीं, बल्कि वो दरवाज़ा है जिसके पार अल्लाह की रहमतें और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवज्जो छुपी होती है। कभी कभी इंसान अपनी जिंदगी के सब दरवाजे बंद पाता है, ना दुआ कबूल होती है, ना नसीब जागता है और ना कोई सहारा बाकी रहता है। ऐसे में दुरूद पाक वो कुंजी बन जाती है जो तकदीर के बंद कफल खोल देता है। आज मैं आपको एक ऐसी बहन का सच्चा वाकया सुनाने जा रही हूँ जिसकी जिंदगी टूट चुकी थी, ख्वाब बिखर गए थे, मगर दुरूद पाक ने ऐसा मौजज़ा दिखाया कि आंसू भी मुस्कुराहट में बदल गए। तो ये वाकया सिर्फ एक बहन का नहीं, हर उस दिल का है जो रातों को जाकर अल्लाह से फरियाद करते हैं। तो वाकये को आखिर तक जरूर देखिएगा, हो सकता है ये आपके दिल के साथ जुड़ा हो। तो नाजरीन, इस वीडियो में जो आप वाकया सुनेंगे वो एक बहन का अपनी जुबानी बयान किया हुआ है। तो वो सुनाती हैं कि आज जो मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ वो किसी किताब का किस्सा नहीं, ना ही किसी दुरूद के वली का वाकया। ये मेरी अपनी जिंदगी का सच है। अगर आप भी जिंदगी में किसी बंद गली में फंस गए हैं, दिल थक गया है, दुआएं वापस लौट रही हैं, तो शायद ये वीडियो आपके लिए ही बनी हो और मैं आप सब के लिए अपना ये मुशाहिदा शेयर कर रही हूँ। ये बात तकरीबन 2 साल पुरानी है। उस वक्त मेरी जिंदगी के सारे दरवाजे जैसे बंद हो गए थे। मैं एक स्कूल में पढ़ाती थी। अचानक माली हालात बिगड़ गए, घर का किराया देना मुश्किल हो गया, अम्मी बीमार रहने लगी और अब्बू की पेंशन में भी देर हो गई। ऊपर से रिश्ते के मामले में इतनी बार इनकार हुआ कि दिल जैसे पत्थर सा हो गया। मैं अक्सर रातों को जागती, सजदे में रोती, सिर्फ यही कहती, ऐ अल्लाह, आखिर मेरी दुआएं क्यों नहीं सुनी जाती? क्या मैं इतनी गुनाहगार हूँ? यूं ही दिन गुजरते गए। मैं कभी किसी एक के पास, कभी किसी के पास, जो कोई बताता उसको पढ़ती। हर तरह के वजीफे आजमाए, लेकिन कुछ भी नहीं, कोई असर नहीं हुआ और इसी तरह जिंदगी मेरी वीरान रही। मैं दुआएं करती रही और मुझे लगता है कि शायद मेरी दुआ कबूल हो गई। एक दिन मैंने YouTube पर एक बयान सुना जिसमें आलमे दिन फरमा रहे थे कि 313 बार दुरूद रोज पढ़ने वाला शख्स अल्लाह के खास फजल का हकदार बनता है। अगर दिल से यकीन के साथ पढ़ा जाए तो बंद रिज़्क खुल जाता है और बेसुकूनी की जगह नूर आ जाता है। मुझे ऐसे लगा जैसे ये वीडियो मेरे लिए ही बनी है। मैंने फौरन उस वीडियो को पूरा सुना और उसका तरीका जाना। वो अल्फाज जैसे सीधा मेरे दिल में उतर गए। मैंने उसी दिन नियत की कि अभी से ही मैं रोजाना दुरूद पाक पढ़ा करूंगी और मैंने पढ़ना शुरू कर दिया। शुरू के दिन बस जुबान से पढ़ती रही, दिल बिखरा हुआ था, लेकिन तीसरे दिन एक अजीब सा सुकून महसूस हुआ, जैसे दिल का बोझ हल्का होने लगा है। दिन गुजरते गए। मैं सुबह फजर के बाद बावजू बैठ कर पढ़ती, कभी दिल से, कभी आंखों में आंसुओं के साथ। पढ़ते पढ़ते मुझे 21 दिन गुजर गए और उसके बाद मैंने एक ख्वाब देखा कि मैं एक खामोश सुनसान जगह खड़ी हूँ। सामने एक सूखी जमीन थी। अचानक आसमान से हल्की बूंदाबांदी शुरू हुई और वह जमीन तर होने लगी। फिर मैं देखती हूँ कि जहाँ बारिश गिरी वहां से सब पत्ते जो होते हैं वो निकलने लगे। जब मैं उठी तो दिल अजीब तरह भरा हुआ था। मैंने ख्वाब की तफसीर देखी तो पता चला कि ख्वाब में सूखी जमीन और बारिश का मतलब है अल्लाह की रहमत नाजिल होना और बंद रिज़्क खुल जाना। मैं हैरान हो गई। मैंने दिल में कहा, शायद अल्लाह ने मेरी तरफ रहमत का इशारा दिया है। उसी दिन से मेरा ये यकीन बढ़ गया। मैंने दुरूद को मामूल नहीं, सहारा बना लिया। वो ख्वाब मेरे दिल को इतना लगा कि मुझे दुरूद पाक से और मोहब्बत हो गई। अब मैं हर काम से पहले पढ़ती, हत्ता कि खाना बनाते वक्त भी दुरूद पढ़ती रहती। नाज़रीन, इसी तरह दिन गुजरते गए, महीनों गुजर गए। कुछ बेहतरी मुझे महसूस होती गई कि मेरे साथ कुछ बेहतरी होना शुरू हो गई है। एक दिन अचानक जब मैं स्कूल से घर वापस आई तो मैं बीमार थी। बीमारी की वजह से मैं स्कूल जा ना सकी। तो उसके एक दिन बाद मुझे स्कूल से कॉल आती है। प्रिंसिपल ने कहा, हमने तुम्हें नए प्रोजेक्ट के लिए चुना है
اور تمہاری خوشی کی بات یہ ہے کہ اضافی سیلری کے ساتھ، اور یوں اچانک میرے مالی حالات بہتر ہونے لگے۔ لیکن موضوع یہی ختم نہیں ہوا۔ کچھ مہینوں بعد، یعنی اس معجزے کے 1 مہینے بعد، ایک ایسا واقعہ ہوا جو میری زندگی بدل گیا۔ امی کئی ماہ سے دل کے مرض میں مبتلا تھی، دعائیں کام نہیں کر رہی تھی۔ میں اکثر ان کے قریب بیٹھ کر درود پڑھا کرتی تھی اور ان کو پانی میں دم کر کر پلایا کرتی تھی۔ اسی رات جب میں درود مکمل کر کے سوئی تو خواب میں بس اتنا دیکھا کہ امی ایک روشنی کے دائرے میں کھڑی ہیں اور ان کے ہاتھ سے دعاؤں کی شیشیاں گر رہی ہیں۔ میں اٹھی تو بہت ڈری ہوئی تھی، حیران بھی تھی کہ آخر مجھے ایسی خواب کیوں آئی۔ جب انسان کو تعبیر پتہ نہیں ہوتی تو وہ اکثر ٹوٹ جاتا ہے، وہ اکثر سوچنے بیٹھ جاتا ہے کہ آخر اس خواب کا مطلب کیا ہے۔ تو جب میں صبح اٹھی تو امی حیران تھی، بولی بیٹا آج دل عجیب طرح ہلکا لگ رہا ہے، مجھے تکلیف نہیں ہو رہی۔ میں رونے لگی، میں سوچنے لگی کہ شاید یہ درود کا ہی اثر ہے، لیکن مجھے دل میں وہم سا ہو گیا۔ میں نے امی کو کہا اب گھبرائیں نہیں، ہم ڈاکٹر کے پاس ابھی چلتے ہیں۔ ڈاکٹر کے پاس گئے تو انہوں نے کہا حیرت انگیز کی بات ہے، دل کی سوجن تقریباً ختم ہو گئی ہے۔ میں اتنی حیران ہوئی کہ میری آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ سوچا اللہ واقعی سنتا ہے، بس دیر سے دیتا ہے تاکہ یقین پختہ ہو جائے۔ پھر کچھ ہفتے بعد وہ رشتہ جو 3 سال سے رکا ہوا تھا اچانک دوبارہ آیا، اسی گھر سے جنہوں نے پہلے منع کیا تھا۔ انہوں نے کہا ہمیں نہیں معلوم کیوں دل بدل گیا ہے، لیکن اب ہمیں لگتا ہے کہ یہی رشتہ درست ہے۔ اور میں مسکرا دی، دل ہی دل میں کہا یہ میرا کچھ نہیں، یہ سب درود ابراہیمی کا کرم ہے۔ تو اس کے بعد درود ابراہیمی کی عادت اب میری زندگی کا حصہ بن چکی ہے۔ میں نے جب سے 313 مرتبہ درود پاک پڑھنا شروع کیا ہے، میری زندگی کے سارے معاملات ایک ایک کر کے سنورتے گئے۔ جو دروازے بند تھے وہ کھلنے لگے، جو پریشانیاں دل کو کاٹتی تھی وہ رفتہ رفتہ ختم ہونے لگی۔ اور اب جب میں پیچھے مڑ کر دیکھتی ہوں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ دن میں نے خوابوں میں گزارے تھے۔ اور آج الحمدللہ میں اپنے شوہر کے ساتھ اپنی امی کے گھر ہی رہتی ہوں۔ امی کی صحت بہتر ہے، گھر میں برکت ہے اور دل میں سکون ہے۔ کبھی کبھی رات کو بیٹھ کر سوچتی ہوں وہی درود جو کبھی میری آخری امید تھا آج میری سب سے بڑی طاقت بن چکا ہے۔ اللہ نے سکھا دیا کہ جب سب کچھ چھن جائے تب درود پڑھنا شروع کر دو، پھر تمہیں خود محسوس ہوگا کہ کیسے زندگی کے سارے زخم مرہم میں بدلنے لگتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھا ایک بہن کا اپنا ذاتی مشاہدہ۔ تو سننے والوں، درود ابراہیمی کوئی عمل نہیں، یہ کنیکشن ہے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے در پر حاضری کا راستہ ہے۔ جب آپ ہر دروازے سے مایوس ہو جاؤ تب درود پڑھنا شروع کر دو، یہ آپ کو آپ کے مقدر تک لے جائے گا۔ میں نے بھی اپنے دل سے تجربہ کیا ہے کہ 313 بار درود ابراہیمی پڑھنے سے صرف میرے حالات نہیں بدلے بلکہ بہت سارے لوگوں کے بدلے۔ میرا تو یقین بدل گیا، میری روح بدل گئی۔ اور اگر آج آپ بھی تھکے ہوئے ہیں، مایوس ہیں یا لگتا ہے کہ اللہ نہیں سن رہا تو بس درود پڑھنا شروع کر دو۔ یقیناً آپ دیکھیں گے کہ خواب آپ کو راستہ دکھائیں گے اور تقدیر آپ کے سامنے جھک جائے گی انشاءاللہ۔ تو اگر آپ کو میری یہ کہانی، میرے یہ الفاظ دل سے لگے ہوں تو میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کون کون درود پاک پڑھتا ہے۔ ایک نئے مشاہدے کے ساتھ دوبارہ حاضر